बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मॉर्निंग्स के साथ मैं हुसैना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। कंदकोट से हमारे ब्यूरो चीफ एहसान मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक कंदकोट के अवाम पिछले 20 रोज से मुसलसल एहतजाजी कैंप लगाकर डाकू राज के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं, मगर सिंध पुलिस, सिंध गवर्नमेंट, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, डीजी रेंजर्स, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को चीख चीख कर पुकार रहे हैं, मगर अफसोस के इनकी आवाज़ सुनने को कोई तैयार नहीं। खुदारा खुदारा कानून नाफिज करने वाले इदारे आंखें खोले। कंदकोट कश्मीर जिला की अवाम अजियत में मुब्तला है। अब तो शहरियों ने बच्चे स्कूल भेजना भी बंद कर दिए हैं और वकला ने कोर्टों के बाइकाट करने शुरू कर दिए हैं। शहरियों ने अपनी दुकानें 6 बजे से पहले बंद करनी शुरू कर दी है। इस डिस्ट्रिक्ट में डाकुओं ने पंजे गाड़ दिए, मगर अफसोस जिला पुलिस नाअहल हो गई है। डीसी साहब ने भी चुप का रोजा रखा हुआ है। कंदकोट की अवाम अब तमाम इदारों को चीख चीख कर कह रही है कि हमें अमन व अमान दो। हमारे यहाँ अगवा की वारदातें और लूट मार ये बहुत तेज़ी से बढ़ गई है और ये हमारा कश्मीर जो ज़िला है, डिस्ट्रिक्ट कश्मीर, इसमें आए रोज़ लोग अगवा हो रहे हैं, अगवा बराए तावान। अभी हमारा एक बच्चा मोहम्मद अजीम मेनक और हमारा वकील साहब है जो तकरीबन 8-9 दिनों से वो अगवा बराए तावान के लिए अगवा किया गया है अपने भतीजे के साथ, और वो भी उसको डकैतों के पास है। तो कहने का मतलब ये हमारा यहाँ जो मुजाहरा है, ये पहले दिन से ही मुजाहरा हमारा चल रहा है। तकरीबन इस मुजाहरे को भी ऐसे 15-20 दिन हो गए हैं कि यहाँ अमन अमान बरपा हो, मगर यहाँ अमन अमान बरपा नहीं हो रहा। वो सिर्फ इसकी वजह यही है कि ये हमारा जो ज़िला डिस्ट्रिक्ट कश्मीर है, ये हमारे MPs MNAs के एजेंडा पे नहीं है, वज़ीर आला के एजेंडा पे नहीं है, IG के एजेंडा पे नहीं है, इसलिए यहाँ की जो डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया है इस पे तवज्जो नहीं दे रही। तो डेफिनेटली हमारी जो पब्लिक है वो इस तरह ही मुजाहरे ही करेगी और क्या, अपने राइट्स के लिए। हमारी डिमांड ये है कि जितने भी मगवी हैं डकैतों के कब्ज़े में, वो जल्द से जल्द फ़ौरन रिहा किया जाएँ। जी बिल्कुल। पहले दिन से ही जब ये अगवा हुआ था तो पहले दिन से ही सिंध बार काउंसिल के हवाले से सिंध बार काउंसिल ने रेजोल्यूशन पास किया था यहाँ ज़िले के हालात के हवाले से, और अब मेरे वकील भाई मज़ार अली गोलो के हवाले से। और आज भी हमारे डिस्ट्रिक्ट में वो बाइकाट है, वर्क सस्पेंड है। कल भी हमारे डिवीजन में था, इससे पहले पूरे सूबे में, प्रोविंस में था। तो इस तरह से ये हमारे जो वकला भाई हैं हर ज़िले में कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तकरीबन जैकाबाद में हुआ है, शिकारपुर में हुआ है, लाड़काना में हुआ है, कंबर शदाद कोट में हुआ है, कराची में, हैदराबाद में, सक्कर में, ये सब मुजाहरे हुए हैं अपने वकील भाई के लिए। तो आज भी यही है कि हमारा कुछ बच्चे हैं, कुछ औरतें हैं और वकील हैं, ये सब अगवा किए हुए हैं और जो अभी तक वापस नहीं आए। आखिर क्या वजह है जो 50 से 70 डाकू हैं, इतनी सिंध की फोर्स है, जिले इंतजामिया की फोर्स है, उनसे ये जो है जोर है, आखिर क्या वजह है? ये ताकतवर बिल्कुल भी नहीं है, ये बुज़दिल हैं। ये जो मतलब अगवा कर रहे हैं तावान के लिए, तो इनके ऊपर एक शफकत वाला कोई हाथ है जिसकी वजह से ये हो रहा है। देखिए ना, इतनी अगवा की वारदातें हो चुकी हैं, आज तक हमारे MNA MPs ने एक स्टेटमेंट भी नहीं दी, और जो मगवी हैं उनके घरों तक नहीं गए, उनको कोई तकलीफ़ नहीं हो रही। उन्होंने असेंबली में एक लफ्ज़ आज तक नहीं बोला है, एक्सेप्ट कि खी अल्दास। उसने वो हमारे ज़िले का भी नहीं है, फिर भी उसने ये वहाँ मतलब बोला है। तो हमारे ज़िले के जो इंतज़ामिया है उसके ऊपर हमारे जो MNAs MPs हैं वो कुछ कर नहीं रहे, और उसके अलावा हमारे जो यहाँ डकैत हैं, डकैतों के ऊपर भी इनका ही हाथ है, क्योंकि हमारे जो MNAs MPs हैं वो खुद सरदार हैं, और जो डकैत हैं वो किसी न किसी सरदार के दस्ते शफकत के ये काम कर रहे हैं। तो सिंध गवर्नमेंट क्यों आखिर इन पे है ना वो हमारे जो मगवी हैं वो क्यों वापस कराएगी? बिस्मिल्लाह। आपने बहुत अच्छी बात की कि जैसे कि यहाँ के MP MNA अगर वो चाहते हैं तो अपने मर्जी पे हर अफसर को यहाँ तैनात करते हैं, DC हो या SSP हो, लेकिन हमें अफसोस से कहना पड़ता है ये वडेरे जो है MP MNA जो अपने आप को चीफ सरदार मान रहे हैं, इनके हवाले से हमारे कुछ गरीबों के साथ उनकी हमदर्दी नहीं है। अमन व अमान के ख़राब करने में यहाँ के MPA, यहाँ के MNA का हाथ है। अगर वो यहाँ पे इलेक्शन में एक बल्दिया इलेक्शन होती है उसमें भी हिस्सा लेकर अपने बंदे खड़ा कर सकते हैं कि अमन व अमान उनका
کرنا فرض ہے، کیونکہ وہ وہاں کے قبیلے کے سردار ہیں اور کو باہر کے بندے نہیں، وہ بھی قبیلے کے بندے ہیں جو بندے اٹھا رہے ہیں۔ اسی لیے ہم بولے کہ یہاں کے جو ایم پی ایم این اے ہیں وہ نااہل ہیں، ان کی نااہلی کی وجہ سے یہ ہمارے ضلع کشمیر میں امن و امان خراب ہوا ہے۔ سے ہمارے نمائندہ مصور حیات جکر کی رپورٹ کے مطابق نہر گریٹر تھل کینال کی مجموعی برانچ سڑکی مینر وغیرہ میں پانی نہیں ہے، کسانوں کی فصلیں تباہ ہو رہی ہیں، انتظامیہ ٹس سے مس بھی نہیں۔ گریٹر تھل کینال کا 6 ماہی پانی پیریڈ 15 اپریل سے شروع ہوا تھا، جو 24 مئی کو اس جی ٹی سی کے لیے پانی چھوڑا گیا، جو آج تک گریٹر تھل کینال کی مجموعی برانچیں منکیرا میں سڑکی مینر وغیرہ تک پانی پہنچ نہ پایا۔ صحرا تھل کی برانچ منکیرا کا گریٹر تھل کینال پروجیکٹ میں پانی حصہ تقریباً 1500 کیوسک ہے، اس وقت بہت کمتر سے کمتر ہی چھوڑا جا رہا ہے۔ کمتر پانی چھوڑے جانے کی یہ بھی ایک اول وجوہات میں سے شامل ہے کہ مجموعی برانچوں کی 6 ماہ کے وقفے میں بھی صفائی وغیرہ نہیں ہو سکی۔ اسی طرح سڑکی مائنر جو کچرے وغیرہ سے ڈوبی پڑی ہے۔ نااہل انتظامیہ کی یہ کارکردگی ہے کہ 6 ماہ کے وقفے میں بھی اس کی صفائی وغیرہ مکمل نہ ہو سکی، اور جو اس کی توسیع کے لیے 12,48,478 روپے کا ٹینڈرز ہوا، اس میں تو خوب کرپشن ہوئی، جو اعلیٰ کام کی کارکردگی وزٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ اور ان دنوں ہمارے علاقے کے کسانوں کو خربوزہ، تربوز، کپاس، دیگر فصلوں سمیت پانی کی اشد ضرورت ہے۔ مزید علاقہ مکینوں کی ان دنوں ڈپٹی کمشنر بھکر اور ریجن ڈائریکٹر اینٹی کرپشن سے گریٹر تھل کینال کے مین گیٹ آدھی کوٹ سے اچانک وزٹ پر رجسٹرڈ پانی کے بدلے چھوڑے جانے والے پانی کی تحقیقات کرنے کی استدعا اور مجموعی برانچوں میں فوری پانی چھوڑے جانے کی اپیل۔ اوکاڑا سے آگاہ کر رہے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر سجاد حسین بوتلا۔ رینالا خورد یونیورسٹی آف اوکاڑا کا گارڈ جلاد بن گیا۔ اپنی معذور بہن کو چھوڑنے آنے والے 9ویں کلاس کے لڑکے کے ساتھ گارڈ کی اسلحہ کے زور پر بدفعلی کی کوشش۔ گارڈ وقار لڑکے کو ایک کمرے میں لے گیا اور تشدد کا نشانہ بھی بنایا۔ درخواست کا متن یونیورسٹی آف اوکاڑا میں آئے روز واقعہ میں اضافہ ہونے لگا۔ سیکیورٹی انتظامیہ بالکل ناکام۔ یونیورسٹی آف اوکاڑا کا گارڈ وقار انتظامیہ کا خاص آدمی بتایا جاتا ہے۔ غیر مصدقہ ذرائع اسکول ٹیچر باپ کی وزیر اعلیٰ پنجاب، آئی جی پنجاب اور ڈی پی اوکاڑا سے فوری مقدمہ درج کر کے گارڈ کو گرفتار کرنے کی اپیل۔ جنگ سے ہمارے نمائندہ خالد شہزاد کی رپورٹ شامل کرتے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی کا ضلع میں کھیلوں کے فروغ کے حوالے سے اہم اقدام۔ سپورٹ کے میگا ایونٹس کا انعقاد 15 جون سے ہوگا۔ سپورٹس ایونٹس کو کامیاب بنانے کے لیے ڈپٹی کمشنر کی سپورٹس ایسوسی ایشن کے ممبران سے میٹنگ۔ کرکٹ، ہاکی، بیڈمنٹن، فٹ بال، آرچری، ایتھلیٹک، کبڈی، باڈی بلڈنگ، ٹیبل ٹینس کے میچ کروائے جائیں گے۔ کرکٹ ٹیپ بال کے آل پاکستان لیول کے میچ منعقد ہوں گے۔ کھلاڑیوں کے حوصلہ افزائی کے لیے لاکھوں روپے کے انعامات بھی دیے جائیں گے۔ 8 ماہ قبل اغوا ہونے والی لڑکی سے بدکاری کروائے جانے کا انکشاف۔ تفتیشی نے کارروائی سے انکار کر دیا۔ شام کی بھٹیاں کی رہائشی لڑکی سمن کو خالہ زاد حمزہ نے اغوا کے بعد آصف نامی شخص کو بیچ ڈالا۔ آصف نے نکاح کر کے 16 سالہ سمن کو بدکاری کے اڈے پر چھوڑ دیا۔ ماں نسرین بی بی کا الزام، آصف سمن کی بدکاری کی کمائی کھاتا ہے۔ تفتیشی افسر رشوت کے بغیر کارروائی کرنے سے گریزاں ہیں۔ نسرین بی بی میری بیٹی کو بدکاری کے اڈے سے بھاگنے کی کوشش پر تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ ماں کا الزام، سمن کی ماں نسرین بی بی نے بیٹی کی بازیابی میں مدد کے لیے پریس کلب مانگا کو بھی درخواست دے دی۔ تفتیشی افسر ملک رفاقت چھاپا مارنے کے لیے رشوت مانگتا ہے۔ غربت کی وجہ سے ہم پیسے نہیں دے سکتے۔ سمن کی ماں میڈیا میں معاملہ لے جانے پر تفتیشی رفاقت غصے میں بھپڑ گیا۔ مدعیہ کو گالیاں دے کر تھانہ مانگا سے باہر نکال دیا۔ نسرین بی بی کی آئی جی پنجاب، ڈی آئی جی اور ایس ایس پی انویسٹیگیشن سے نوٹس لے کر انصاف فراہم کرنے کی اپیل۔ لیکن میرا ویٹ تو میرے کو مدد کی جائے گی۔ کیوں نہیں نسیا جاتا؟ ٹھیک ہے، انہوں مار دے کوٹ دینے بھائی، ٹھیک ہے۔ بچی ایک 2 دفعہ نسل کی کوشش بھی کی تھی، ٹھیک ہے، لیکن بھائی بچی نو ماریا کٹیا کے آئے گئے بھی تو نکلنا نہیں اتوں، ٹھیک ہے۔ بچے سانو فون بھی نہیں میرے کر سکتے کہ بچے فون بھی سانو کر سکتی ہوئے گی، لیکن بھائی سانو ہونا بہت جان کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے۔ ہو سکتا کسی ٹائم مار سکتے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے، جہاں ہمارے کراچی سٹی رپورٹر جاوید محمود رائی کی رپورٹ کے مطابق ایس ایس پی ضلع کورنگی طارق نواز کی ہدایات پر تھانہ سعود آباد پولیس نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے اسٹریٹ کرمنل میں ملوث 2 ملزمان کو گرفتار کیا۔ گرفتار ملزمان انتہائی مطلوب نکلے۔ ملزمان سے درجنوں وارداتوں کے انکشافات ہوئے ہیں۔ گرفتار ملزمان کے قبضے سے اسلحہ، 1 پسٹل اور چھینے ہوئے موبائل فون برآمد ہوئے ہیں۔ گرفتار ملزمان سے چھینی ہوئی موٹر سائیکل بھی برآمد کر لی گئی۔ گرفتار ملزمان ماڈل کالونی، ملیر، سعود آباد اور کالا بورڈ کے علاقے میں وارداتیں کرتے تھے۔ گرفتار اسٹریٹ کرمنلز کی شناخت
عدیل اور محمد علی کے نام سے ہوئی۔ گرفتار ملزمان کا سابقہ کرمنل ریکارڈ بھی موجود ہے۔ ملزمان پہلے بھی جیل جا چکے ہیں۔ گرفتار ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ وزیر آباد یوٹیلیٹی اسٹور عملہ کی منمانیاں، غریب اور کم آمدن والے افراد کو ذلیل و خوار کیا جانے لگا۔ شہریوں نے عملہ کے خلاف شدید احتجاج کرتے ہوئے حکام سے کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ مزید جانتے ہیں وزیر آباد سے ہمارے بیورو چیف جمشید شہزاد کی اس رپورٹ میں۔ سرکلر روڈ وزیر آباد پر واقع یوٹیلیٹی اسٹور میں عملہ نے منمانیاں کرتے ہوئے غریب اور کم آمدن والے افراد کو ذلیل و خوار کرنا اپنا وتیرہ بنا لیا ہے۔ سبسڈی پیکج کی اشیاء چینی، آٹا، گھی سے غریب عوام کو کوئی فائدہ نہیں پہنچ رہا۔ یوٹیلیٹی اسٹور عملہ نے عام لوگوں کے لیے دن میں یوٹیلیٹی اسٹور میں داخلے پر پابندی لگاتے ہوئے مخصوص افراد کو نوازنے کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے۔ اینی چینی تسی ایک بندے نوں دے رہے ہو، مینوں تسی کیا چینی کوئی نہیں، چینی رکھ چیک کرنے پر معلوم ہوا کہ عملہ کے افراد مخصوص پارٹیوں کو ہزاروں بلکہ لاکھوں روپے کا مال بیک وقت فروخت کر دیتے ہیں، جبکہ عام شہری کے لیے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ بند دروازوں کو دیکھ کر شہری مایوس گھروں کو واپس لوٹ جاتے ہیں۔ اندر رہو کیونکہ سرکاری پلیس ہے، اس واسطے باہر کھڑے ہوانگے تا انہاں دا مسئلہ حل ہونا۔ باقی ساری معاملات علیحدہ نے۔ باجی تسی کیوں کھڑے ہو؟ سامان لینا ہے بھائی۔ کیوں منع کیا آپ کو اندر آنے سے؟ دروازہ بھی نہیں آنا اندر۔ وہ کیا وجہ؟ ابھی تو 12 بجے ہیں، دن کے 12 بجے اور آپ کو اندر آنے سے منع کر دیا گیا۔ یہ کیا وجہ آپ کو بتائی نہیں انہوں نے وجہ؟ نہیں جی سر تسی روکے انہوں نے اندر نہیں آنے۔ مرد و خواتین نے معاملے پر احتجاج کرتے ہوئے بتایا کہ سرکلر روڈ پر قائم یوٹیلیٹی اسٹور سے ہمیشہ عوام کو شکایات ہی رہی ہیں۔ یہ عوام کو سستی اشیاء ضروریہ کی فراہمی کی سہولت فراہم کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہیں اور چیک اینڈ بیلنس نہ ہونے پر قیمتوں میں بھی فرق ہوتا ہے۔ عوام کو یہ کہہ کر ٹال دیا جاتا ہے کہ چینی، گھی، آٹا اور دیگر اشیاء کم مقدار میں پہنچی ہیں۔ یوٹیلیٹی اسٹور کا عملہ اپنے من پسند دکانداروں کو خفیہ طور پر زیادہ نرخوں میں سپلائی کر رہا ہے۔ شہریوں نے یوٹیلیٹی اسٹور کے عملہ کے خلاف فوری کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ جمشید شہزاد، آن نیوز، وزیر آباد۔ وزیر آباد شہر اور اطراف میں چوری ڈکیتی کی وارداتوں میں ایک بار پھر سے اضافہ۔ ڈاکو گن پوائنٹ پر مین جی ٹی روڈ پر واقع ملک ڈرائی کلینر اور زونگ آفس سے لوڈ کیش لینے آنے والے عامر نامی لڑکے سے بھی دن دہاڑے تقریباً 2 لاکھ روپے لوٹ کر بآسانی فرار ہونے میں کامیاب۔ دکان مالک کے مطابق وہ خود ڈاکوؤں کا تعاقب کر رہے ہیں۔ 15 پر متعدد بار کال کرنے کے باوجود پولیس ٹس سے مس نہ ہوئی ہے۔ شہریوں نے شہر اور اطراف میں بڑھتی ہوئی چوری ڈکیتی کی وارداتوں پر عدم تحفظ کا اظہار کرتے ہوئے سی پی او گجرانوالہ سے مطالبہ کیا ہے کہ پولیس گشت کے نظام کو بہتر بنایا جائے، شہریوں کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ ویب راچا کی رپورٹ کے مطابق جدہ سعودی عرب اے راہ حق کے شہیدوں، وفاق کی تصویروں تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں۔ قونصلر جنرل آف پاکستان نے جدہ میں یوم تکریم شہداء کی مناسبت سے تقریب کا اہتمام کیا، جس میں کمیونٹی کے سرکردہ شخصیات اور افسران نے شرکت کی۔ جدہ میں پاکستان کے قونصلر جنرل نے پاکستان کے دفاع کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے قوم کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یوم تکریم شہداء پاکستان کی مناسبت سے سادہ اور پروقار تقریب کا اہتمام کیا، جس میں پاک فوج، رینجرز، فرنٹیئر کور، فرنٹیئر کانسٹیبلری، پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ہیروز کی غیر متزلزل لگن اور عزم و استقلال کے جذبے کو بہترین الفاظ میں سراہا گیا۔ قونصل جنرل جناب خالد مجید نے قوم کے ان سپوتوں کو سلام پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان بہادر جانوں کی قربانیاں لازوال ہیں اور پاکستان کے دشمنوں کی بدنیتی پر مبنی منفی پروپیگنڈے سے قطع نظریہ عظیم ہستیاں آنے والی نسلوں کو ہمیشہ متاثر کرتی رہیں گی۔ وقاص عنایت اللہ اور دیگر شامل تھے، جنہوں نے شہداء حق کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا اور قوم کی حفاظت میں ان کے اہم کردار کو اجاگر کیا۔ تقریب میں پاکستانی کمیونٹی کے مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر 28 مئی یوم تکبیر کو پاکستان کی تاریخ کا روشن باب قرار دیا گیا، جب محب وطن ہستیوں نے پاکستان کو ناقابل تسخیر بنا دیا۔ آخر پر پاکستان اور سعودی عرب کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا کرائی گئی اور یہ پروقار تقریب اہتمام۔ خبر شامل کرتے ہیں پشاور سے۔ کے پی کے بیورو چیف شاہد زمان یوسفزئی کے مطابق عمر ریاض فرزند کرنل ریاض جان کے پی کے کا سلیکشن کے بعد انٹرویو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ جی بالکل، میرا نام محمد عمر ریاض ہے اور میں 13 سال کا ہوں، 7ویں جماعت میں پڑھتا ہوں اور جی بالکل میرا سلیکشن ہوا ہے کے پی کے کی ٹیم میں الحمدللہ ٹرائلز میں، اور ابھی انشاءاللہ جانا بھی ہے، لیگ کھیلنے جانا ہے، ڈومیسٹک کرکٹ کھیلنے جاؤں گا اور
मेहनत करूँगा, टीम में जाऊँगा, पाकिस्तान टीम में अपनी जगह बनाऊँगा। ये बताइए बेटा कि और खेल भी है तो आपका शौक़ क्रिकेट के साथ कैसे? क्रिकेट एक ऐसा गेम है जो कोई 50 देशों में देखा जाता है। क्रिकेट सबसे बेस्ट लगता है मुझे। ना फुटबॉल में फ्यूचर है, ना हॉकी में है, ना स्क्वॉश में है। सबसे ज़्यादा अहमियत क्रिकेट की दुनिया में मिलती है। आपने किसको देख के अपना क्रिकेट की तरफ से? मैंने तो बहुत लोगों को देखा है, लेकिन इन दोनों ने मेरी ज़िंदगी बदली थी। एक बॉलर है डेल स्टेन और एक बैट्समैन है विराट कोहली। ये दो मेरे फेवरेट हैं। उनसे मुतासिर होकर क्रिकेट की तरफ आया। नौजवानों को क्या, खासकर कोहली के पास। नौजवानों को क्या मैसेज होगा? नौजवानों को भी यही मैसेज दूंगा कि नशों को छोड़ो, मोबाइल को छोड़ो, टिकटॉक को छोड़ो, आओ क्रिकेट खेलो। क्रिकेट एक ऐसा गेम है जो बहुत अहमियत देता है बंदे को। आप फेल हो जाए क्रिकेट की जमात में, जितना भी फेल हो जाए, आपको क्रिकेट में अहमियत मिलेगी। विराट कोहली की मिसाल है, 4वीं क्लास में फेल हुआ। सचिन तेंदुलकर 10वीं क्लास में फेल हुआ और उसी 10वीं क्लास में पहला चैप्टर सचिन तेंदुलकर का है। तो कुछ नहीं होता, आओ क्रिकेट खेलो हमारे साथ। पाकिस्तान लाड़काना से हमारे ब्यूरो चीफ असदुल्ला शेख की रिपोर्ट के मुताबिक लाड़काना समाजी इत्तेहाद के सुप्रीम कौंसिल का इजलास चेयरमैन हाफिज गुल हसन जतोई की ज़ेर सदारत मुनक्किद हुआ, जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि मासूम लड़के समरत कुमार को कंदकोट के करीब डाकुओं ने अगवा किया था। समरत कुमार जैसे ही अपने वालिद और वालदा से मिले तो इनमें खुशी की लहर दौड़ गई। इसका कहना था कि कुछ अनासिर हमारे समाजी इत्तेहाद को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। हम सब एक साथ हैं, कोई इख्तलाफ नहीं। लाड़काना समाजी इत्तेहाद मजलूमों की आवाज़ है। हमने काफ़ी स्कूल बंद थे, वो इत्तेहाद की कोशिशों से खुल गए। लाड़काना में बिजली का मामला है, लोड शेडिंग ज़्यादा हो रही है, इस पर भी सेपको से हमारी बात चल रही है। कॉन्फ्रेंस में चेयरमैन एक्शन कमेटी एडवोकेट तारिक नईम, अवान लाड़काना सोशल यूनियन के सदर हाजी लियाकत अली चांडियो, जनरल सेक्रेटरी अहमद बख्श कोराई, वाइस चेयरमैन इमदाद अली शेख, असद अली अहददरान और सियासी और समाजी शख्सियात की बड़ी तादाद मौजूद थी। सुप्रीम कौंसिल कमेटी के अरकान समेत लाड़काना की समाजी जमातों और सिविल सोसाइटी ने शिरकत की। ये शयूं जेके भी थियन थियूं इहे शयूं न थियण खपनि। उन खां अलावा जेको असांजो हिन महिल बिजली जो बहरान आहे पूरे सिंध में, बिलख़ुसूस लाड़काने में, मां त कल्ह राति कराची खां पहुतुमि त पूरी राति बिजली बंदि हुई। 2-3 कड़ियूं मींहं जूं पयूं, बसि महिरबानी करे सभु जेको आहे त बंदि करे छॾियऊं। AC साहब ॾे फ़ोन कईसीं, उन बि मादरत कई, साईं पोल किरी पिया आहिनि, हीअं थियो आहे। बाबा इहो पंहिंजो सिस्टम तव्हां पंहिंजो निज़ाम सुठो रखो ऐं तव्हांजा माण्हुनि खां पैसा था वठनि, कारखाने वारनि खां पैसा था वठनि, घरनि वारनि खां पैसा था वठनि। छा तव्हां पंहिंजे पार्टी में, पंहिंजे वापडा में अंदरि जमहूरियत नथा करे सघो, उन्हनि ते कंट्रोल नथा करे सघो? पोइ इहे चूड़ियूं पाए तव्हां छो वेठा आहियो? तव्हां इस्तीफ़ा ॾियो, तव्हां हलिया वञो। असां बिल था भरियूं, 70-70 हज़ार असांजो बिल आहे, लख रुपयो बिल आहे। ऐं लाड़काने में मां 2 महीना थिया आहिनि, 32 लख जो बिल भरियो आहे। शायदि मां सम्झां थो लाड़काने में एतिरो कंहिंजो बिल न हूंदो। असां बि राति जो पूरी राति अॼु राति निंड न कई आहे। बिजली न आहे, छो बिजली न आहे? त इन जी असां मज़म्मत कयूं था ऐं इन जे लाइ थी सघे असां जेकॾहिं इन ते एक्शन न वठंदा हिन असांजे पैगाम जे ज़रिए, थी सघे असां इन जे लाइ को वापडा जे लाइ को एक्शन बि खणूं जेको कानूनी आइनी तरीक़े सां हूंदो। असां एडवोकेट सां सलाह कंदासीं, उन तरीक़े सां असां इन क़दम खे बि अॻिते वधाईंदासीं। ॿियो, लाड़काने समाजी इत्तेहाद खे तमामु 2 साल थिया आहिनि। मुख़्तलिफ़ कुझु अहिड़ा गुरू आहिनि जेके कमज़ोर करण जी कोशिशि था कनि। लाड़कानो समाजी इत्तेहाद छा आहे? लाड़कानो समाजी इत्तेहाद मज़लूमनि जो आवाज़ आहे। लाड़कानो समाजी इत्तेहाद 50-60 स्कूल जेके बंदि पिया हुआ, जिते वॾेरनि जा ढोर ढगा बीठा, समाजी इत्तेहाद उहे स्कूल खोल रहिया आहिनि। जिते माण्हुनि खे दवा न मिलंदी हुई, जिते एक्सरा न थींदा हुआ, जिते अल्ट्रासाउंड जूं मशीनियूं ख़राबु हूंदियूं हुयूं, उहे खोल रहियूं आहिनि। समाजी इत्तेहाद रोड रस्तनि ते जेके खॾा हुया, जेके जेको आहे त वॾा मसइला थींदा हुआ, उहे जेको आहे त सेट कराया आहिनि। ऐं मंशात हलंदी हुई, उन मंशात जी निशानदही कराई वई आहे। ऐं उन्हनि जे लाइ जेको कुझु असांजे मथां असांखे तकलीफ़ आई आहे उहा असां बर्दाश्त कई आहे। त उन लाड़काने समाजी इत्तेहाद खे वॾे ॾुख सां मूंखे चवणो थो पए त लाड़काने जा कुझु अहिड़ा शरपसंद माण्हू आहिनि, उनखे टोड़ण जी कोशिशि था कनि, उनखे कमज़ोर करण जी कोशिशि था कनि, उनखे ख़तमु करण जी कोशिशि था कनि। लाड़कानो समाजी इत्तेहाद न ख़तमु थियो आहे
न लाड़काणो समाजी इताब ख़त्म थींदो। लाड़काणो समाजी इताद छा आहे? हाफ़िज़ गुल हसन जतोई लाड़काणो समाजी इताद आहे। हे जेका मुंहिंजा दोस्त आहिनि, हे जेके मुंहिंजूं पार्टियूं आहिनि, हे सभु लाड़काणो समाजी इतिहाद आहे। हे जेका मीडिया बीठी आहे, लाड़काणो समाजी इतिहाद आहे। हे जेको लाड़काणे जो अवाम आहे, इहो लाड़काणो समाजी इतिहाद आहे। त कुझु अहिड़ा गुरूअ जेके कोशिशि करे ऐं चाहिनि था त असां लाड़काणे समाजी खे जेको आहे त टोड़ियूं। खबर शामिल करते हैं पेशावर से। KPK के ब्यूरो चीफ शाहिद जमान सुजई के मुताबिक इस वक्त मुतहदा प्रॉपर्टी डीलर पख्तूनख्वा सदर हाजी शाहपुर सलाम प्रॉपर्टी डीलर को दरपेश मसाइल के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं। मसाइल तो ये है कि इस टाइम मौजूदा निगरान सेटअप और मरकज़ी हुकूमत को हमने कई बार अपना एंट्री किया, दरख्वास्ती दिया, साबिक़ हुकूमत को भी दिया कि हमारा मसाइल है। और वो मसाइल ना कि हमारा प्रॉपर्टी डीलर का अकेला है, सब आवाम का है और हुकूमत को भी इस चीज़ का ज़रूरत है। वो क्या है? खानाकाश का बंदिश किस बिना पर खानाकाश पे पाबंदी लगाया है, नंबर 1। नंबर 2, गेंटेक्स 2 के बजाय 15% लागू किया। तो हमने कहाँ बार ये दरख्वास्ती दिया है, साबिक़ वज़ीर आला को भी दिया है, मौजूदा महकमा माल का वज़ीर है उसको भी आगाह किया और इसम्बियार को भी आगाह किया और उसके साथ हमारा मीटिंग भी हो चुका है कि भाई आपने 2% से टैक्स बढ़ाकर 15% किया तो आपका ख़जाने में कितना पैसे आते हैं। वो रिकॉर्ड भी हमारे पास मौजूदा है। जो 2% टैक्स था तो उस ज़माने में 3 करोड़ 3.5 करोड़ ये जमा होता था। अभी इस टाइम ये यानी महीने में 2 इंतकाल नहीं होता है, रजिस्ट्री कोई नहीं कर सकता है, मुख्तियारनामा कर सकता है। तो उसकी वजह से 5 लाख रुपए महीना टैक्स भी हुकूमत को नहीं जमा होता है। तो ये 5 करोड़ 3 करोड़ नुकसान ख़जाने को किसने दिया? ये इन लोगों ने दिया जो इख्तियारमंद लोग हैं, बाइख्तियार लोग हैं, प्रॉपर्टी का कारोबार बंद है। प्रॉपर्टी के साथ हज़ारों लाखों लोग जो मजदूरकार तबका है, चाहे वो भट्टी वाला है, चाहे वो ट्रैक्टर वाला है, चाहे सीमेंट वाला है, चाहे सरिया वाला है, चाहे बिजली वाला है, टाइल वाला है, मार्बल वाला है, ये सब लोग बेरोज़गार हैं। अगर हुकूमत संजीदगी से और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा से भी हमने ये इल्तिजा की और बखुद उसको पता भी है इस चीज़ का, अगर इस चीज़ का नोटिस लें और ये कारोबार चले तो मईशत बहाल होगा। बजट आने वाले उसमें बजट में तो हमारा ख्याल ये है कि अवाम इस चीज़ का इंतज़ार कर रही है कि वफाकी हुकूमत कुछ ऐसा किरदार अदा करेंगे कि अवाम के लिए रिलीफ हो। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।